बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल और इस वक्त मुल्क की जो सियासत है एक बड़े ही अहम दोराहे पर है। एक तरफ अपोजिशन लॉन्ग मार्च की तैयारियां कर रही है, 26 मार्च की तारीख दे दी है और साथ ही साथ वज़ीर आज़म इमरान खान भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के बाद पुरएतमाद हो चुके हैं कि उनके ऊपर ऐवान का जो एतमाद है वो इस वक्त भी वो उन पे है। तो शायद यही वजह है कि इस वक्त बड़ी ही मुख्तलिफ किस्म की सूरत हाल का सामना होने जा रहा है। 10 मार्च की जो तारीख है बड़ी ही अहम है, जिसमें एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी होने का इम्कान पैदा हो गया है और इसी हवाले से अब देखना है ये है कि मुस्लिम लीग नून इस पूरी सूरत हाल से कैसे निपटेगी। लेकिन सबसे पहले जी हम आपके साथ मैं ये मुख्तलिफ 12 जायदादें हैं जो शेयर कर देता हूँ, जो नैब की जानिब से तफसीलात सामने आई हैं, जो नोटिस भिजवाया गया है नैब की जानिब से और जिसका रिकॉर्ड तलब किया गया है इन जायदादों का, जिसमें 6 जायदादें ऐसी हैं जो मरीम नवाज़ साहिबा के नाम पे हैं। और वो कौन कौन सी हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। साथ ही साथ 6 ऐसी जायदादें हैं जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर और मरीम नवाज़ और उनके इंडिपेंडेंट जो डिपेंडेंट लोग हैं उनके नामों पर ये जायदादें हैं। तो इसका हिसाब किताब अब नैब ने मांग लिया है। सबसे पहले जी नैब ने एक जो तफसील जारी की है और जो डिटेल मांगी है वो मांगी गई है जी 200 एकड़ अराजी है वो मरीम नवाज़ साहिबा के नाम पर है और तहसील रायवंड लाहौर में ये वाक़या अराजी है। ये 200 एकड़ अराजी है, इसका हिसाब किताब मांगा गया है कि ये कैसे खरीदी गई, इसके जो सोर्स ऑफ इनकम है वो क्या है। उसके बाद ये दूसरी जो जायदाद है वो मोज़ा लाखूवाल है, ये रायवंड रोड है, 14 कनाल अराजी है, 14 कनाल और 1 मरला, ये भी मरीम नवाज़ के नाम पे है। इसकी तफसीलात तलब की गई हैं और यूं 62 कनाल 2 मरला की अराजी जो मौजू बदू की सानी का जो इलाका है वहाँ पर ये है और ये भी मरीम नवाज़ के नाम पर है। इस जायदाद का भी हिसाब किताब मांगा गया है और साथ ही साथ 337 कनाल 12 मरले ये मोज़ा माल है, मरीम नवाज़ साहिबा के नाम पर ये जायदाद है। इसकी भी तफसीलात तलब कर ली गई हैं नैब की जानिब से और ये नैब लाहौर की जानिब से तलब की गई हैं। 5वीं जायदाद है जी, ये फ्लोर मिल है, नर्स सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट है, लाहौर के करीबी ये इलाका है, वहाँ पर ये एक मिल है। इसकी भी तमाम तर रिकॉर्ड तलब किया गया है कि ये कैसे बनाई गई, इसके लिए जो सोर्स ऑफ इनकम था वो क्या था। और साथ ही साथ 109 एकड़ अराजी ये भी मरीम नवाज़ के नाम पर है और ये ख़रीदी गई थी, उन्हीं के नाम पर ख़रीदी गई, इसका भी हिसाब किताब मांगा गया है। ये नैब लाहौर की जानिब से जारी की गई समन है, उसमें ये तफसीलात सामने आ रही हैं। उसके अलावा जी नैब लाहौर की जानिब से पूछा गया है कि 30 से 40 कनाल अराजी ये मोज़ा लाखोवाल में ख़रीदी गई है, इसका भी हिसाब किताब बताया जाए कि ये कैसे खरीदी गई, इसके सोर्स ऑफ इनकम क्या थे, जो फंड थे वो कहाँ से लिए गए, उसके ज़राए आमदन क्या थे। 42 कनाल अराजी है जी, ये तहसील रायवंड है उसमें ख़रीदी गई, इसका भी हिसाब किताब जमा करवाने की हदायत की गई है 10 मार्च को। जो आज 7 है यानी कि 3 दिन अगले बड़े इंपॉर्टेंट है, इसमें बड़ी गिरफ्तारी का इम्कान है। वो क्यों है मैं आगे चल के आपको बताता हूँ, पहले आपको जायदादों की जो तफसीलात है वो मैं सामने रख लूँ। उसके बाद जी ये 42 कनाल अराजी से मुतल्लिक सवाल है और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि आप और आपके ज़ेर कफ़ालत जितने भी लोग हैं उनके नाम पर मोज़ा माल, सुल्तान के, बदो के सानी, लाखूवाल और रायवंड बाईपास पर जो अराजी का रिकॉर्ड है वो भी जमा करवाएं और उसके जो सोर्स ऑफ इनकम है वो भी जमा करवाएं, ये कहा गया है जी कैप्टन रिटायर्ड सफदर को। और साथ ही साथ एक जायदाद है जी 2 बल्कि उसके रायवंड जाती उमरा रायवंड रोड पे 2 फार्म हाउस हैं, उनका भी हिसाब किताब मांगा गया है और ये कहा गया कि उसका भी हिसाब किताब दें। ये जी मरीम नवाज़ साहिबा के नाम पे 6 जायदादें हैं मजमूई तौर पे, जिनका मरीम नवाज़ और इस तरह उनके जो हस्बैंड हैं और साथ ही साथ उनके जो डिपेंडेंट हैं उनके नाम पर ये जायदादें हैं जिस पे मांगा गया। एक 20 कनाल की अराजी है जी जो राना असलम के नाम पे है, लेकिन वो इस वक्त जो मलकियत है जो उस पर रह रहे हैं वो हैं कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब। उस जायदाद का भी नैब ने हिसाब मांगा है। लाहौर नैब ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर को समन किया है 10 मार्च को और ये टोटल बनती हैं जी जायदादें 12, 6 मरीम नवाज़ साहिबा के डायरेक्टली नाम पे हैं, 6 इसी तरह उनके और लोगों के नाम पे हैं और कैप्टन रिटायर्ड सफदर भी आते हैं इनमें। और
یہ جائیدادیں ہیں جی، اور لاہور نیب اس وقت شکایت کی سطح پہ اس کی انکوائری کر رہا ہے۔ اس میں 3 آپشن ہوتے ہیں۔ پہلے آتی جی شکایت آتی ہے، کوئی بھی کسی کے خلاف شکایت کرتا ہے تو اس کو نیب جو پہلا کام کرتا ہے اس کی شکایت پہ عمل درآمد شروع کر دیتا ہے۔ شکایت میں دیکھا جاتا ہے کہ یہ کیس بنتا ہے یا نہیں بنتا۔ اس کے بعد وہ انویسٹیگیشن آفیسر کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ اگر وہ مطمئن ہے کہ یہ کیس بنتا ہے تو پھر اس کو انکوائری میں کنورٹ کرنے کے لیے نیب کو بھجوا دیتا ہے، چیئرمین نیب اس کی، اور وہ جو EBM ہے وہ منظوری دیتا ہے۔ نیب انکوائری میں بھی اگر چیزیں کلیئر ہو جائیں تو پھر اس کو انویسٹیگیشن میں تبدیل کر دیا جاتا ہے، یوں انویسٹیگیشن کے بعد ریفرنس فائل کر دیا جاتا ہے۔ تو ابھی یہ جو ہے کمپلینٹ کی سطح تک انویسٹیگیشن چل رہی ہے۔ اگر اس میں سے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پیش ہوتے ہیں اور پیش ہو کے اپنا تمام تر ریکارڈ اور ان جائیدادوں کا جواب دے دیتے ہیں تو پھر ظاہر ہے گرفتاری نہیں ہوگی۔ لیکن گرفتاری کا خطرہ کیوں ہے، میں اس پہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نیب پشاور جو ہے وہ مسلسل کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب کو سمن کر رہی ہے، لیکن وہ وہاں پہ پیش نہیں ہو رہے، اور وہ شاید نیب کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو ہم جواب مانگ رہے ہیں، جو چیزیں ہم چاہتے ہیں جو مطمئن کریں وہ نہیں کر پا رہے۔ تو اب خدشہ شاید یہ ظاہر کیا جا رہا ہے جو سورسز ہیں کہ شاید ان کو اریسٹ نہ کر لیا جائے، کیونکہ ایک ان کے جو وارنٹ گرفتاری کی اپروول کے لیے درخواست کی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے چیئرمین نیب اس کی اپروول دیتے ہیں، اگر تو دے دی تو پھر تو وہ اس کو امپلیمنٹ بھی ہو جائے گا، لیکن دیکھنا ہے کہ نیب 10 تاریخ کو گرفتار کرتی ہے یا نہیں، لیکن خدشہ ضرور موجود ہے۔ اس پورے معاملے پہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کا کیا موقف ہے؟ وہ یہ سمجھتے ہیں جی کہ DG نیب لاہور، انہوں نے کہا کہ لاہور کے خلاف انہوں نے ایک کیس دائر کر رکھا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ لاہور نیب میں جب پیش ہونے جا رہی تھی تو اس وقت پتھراؤ ہوا تھا پولیس کے اوپر اور نیب کے اوپر۔ اس وقت مسلم لیگ نون کے جو کارکن اور پولیس تھی آمنے سامنے ہوئی تھی، اور مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے پتھراؤ کیا تھا۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے اور اس وقت DG نیب اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر یہ وہ کہتے ہیں کہ ہم فریق ہیں تو وہ مجھے کیسے نوٹس کر سکتے ہیں، اور انہوں نے اس خدشے کا اظہار بھی کیا ہے کہ شاید وہ انہیں قتل کروانے کا منصوبہ ہے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جب نیب لاہور میں پتھراؤ ہوا تھا تو مجھے مارنے کے لیے وہ ایک سازش تھی۔ یہ کیپٹن صاحب کا موقف ہے جو آپ کے سامنے آنا بہت ضروری تھا، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم نیب کا موقف تو دیں اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب کا موقف نہ دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے اب بھی خدشہ ہے کہ شاید مجھے گرفتار کروا کے یہ کہیں زہر نہ دے دیں، تو یہ انہوں نے خدشات کا اظہار کیا ہے۔ لیکن نیب نے اس کیس میں سمن تو کر لیا ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو۔ جائیدادیں ہیں مریم نواز صاحبہ کے نام پہ، اور ظاہر ہے آمدن سے زائد ثاثہ جات کا یہ ایک کیس بنایا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ نیب اس کو ثابت بھی کر پاتی ہے یا نہیں، کیونکہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر آپ کو پتہ ہے کہ وہ JIT میں سب سامنے آیا تھا کہ اس وقت 1500 ریال ان کو ملتا تھا، مریم نواز صاحبہ ان کو دیتی ہیں۔ تو یہ جائیدادیں تو ظاہر ہے مریم نواز صاحبہ کی ہیں، اور وہ یہ موقف لیتی ہیں کہ ان کو یہ وراثتی جائیدادیں ملی ہوئی ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر ان جائیدادوں کا جواب دیتے ہیں یا نہیں، اور یا دیتے بھی ہیں یا نہیں، یا انہیں دینا بھی چاہیے یا نہیں، یہ تو ان کے وکلا ہی بتائیں گے، کیونکہ یہ جائیدادیں مریم نواز کی ہیں اور وہ ہی بہتر جان سکتی ہے۔ لیکن ایسا نہ ہو کہ کل کو یہ بھی کیس نیب کے گلے پڑ جائے، کیونکہ نیب انیشیٹ تو کر دیتا ہے جلد بازی میں جو بھی آپ کہہ لیں، لیکن بعد میں اس کو منطقی انجام تک نہیں پہنچاتا، تو پھر اس کی ادارے کی جو ہے وہ سبکی کا ادارے کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ، ہمیشہ کی طرح آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔